बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं SRN पिंडी न्यूज़ चैनल और मैं हूं आपका मेज़बान शौकत मलिक। और आइए चलते हैं आज के न्यूज़ बुलेटिन की तरफ। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शोबे ख़वातीन रावलपिंडी की सीनियर नायब सदर और साबिक मेंबर ज़िला कौंसिल रावलपिंडी तहरा शौकत ने कहा है कि PDM की हुकूमत ने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर और वज़ीर-ए-आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया है। गो कि मखलूत हुकूमत के मुश्किल तीन फैसलों की वजह से मुल्क में महंगाई में बेहद इजाफा हुआ है, लेकिन यह महंगाई भी साबिक इमरानी हुकूमत की गलत, नाकिस और वतन दुश्मन फैसलों और पॉलिसियों के बायस हुई है। इमरानी हुकूमत ने IMF से मुआहदा करके बाद में उसकी खिलाफवर्जी कर दी, जिसकी बदौलत अब IMF पाकिस्तानी हुकूमत पर एतमाद नहीं कर रहा और मज़ीद कर्ज देने से कबल वो अपनी गैर माकूल शराइत मनवा रहा है और कर्ज़ की किस्त की अदायगी में ताख़ीर की वजह से डॉलर महंगा और ताकतवर, जबकि पाकिस्तानी रुपया कमज़ोर और सस्ता हो रहा है। यही वजह है कि मुल्क में महंगाई में इजाफा हो रहा है, लेकिन इंशाअल्लाह बहुत जल्द मुल्क इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल बेहतर हो जाएगी और महंगाई पर काबू पा लिया जाएगा। कौमों को ऐसे हालात का सामना करना पड़ता है क्योंकि जब नालायक हुक्मरानों के वाले मुल्क किया जाएगा तो ऐसे ही हालात होंगे। इन ख़ैरात का इज़हार उन्होंने चैनल SRN पिंडी न्यूज़ चैनल से गुफ्तगू करते हुए किया। तहरा शौकत ने कहा कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को चाहिए कि वह ऐसी पॉलिसी इख्तियार करे जिससे पंजाब असम्बली के इलेक्शन 14 मई की बजाय उसकी तारीख आगे बढ़ाई जाए, ताकि KPK की असम्बली के इलेक्शन और कौमी असम्बली समेत सिंध और बलूचिस्तान असम्बली के इलेक्शन एक ही दिन वकूफ़ पज़ीर हों, ताकि मुल्की ख़जाने पर बार बार माली बोझ न पड़े। उन्होंने कहा उन्होंने सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस समेत दीगर जज साहबान से अपील की है कि वो भी मुल्क की इक़्तिसादी सूरत-ए-हाल के पेश नज़र एक ही दिन पूरे इलेक्शन कराने के लिए अपना कौमी किरदार अदा करें। तहरा शौकत ने कहा कि हम सबको ख्वाह वो सियासतदान हैं या मुल्की इदारों के ज़िम्मेदारान हैं, मुल्की मफाद में अपनी अपनी ज़िम्मेदारियाँ निभाएँ, क्योंकि मुल्क होगा तो सियासत भी होगी और दीगर अमूर भी अंजाम दिए जा सकेंगे। लिहाजा हम सब पर यह फ़र्ज़ है कि हम मुल्क और कौम के मफाद को अपने सामने रखें। तहरा शौकत ने आइन के 50 साल मुकम्मल होने पर कौम को मुबारकबाद दी है और कहा कि अगर आइन के मुताबिक मुल्क चलाया जाता तो मशरक़ी पाकिस्तान हमसे अलग ना होता। पाकिस्तान अवामी तहरीक रावलपिंडी ने लाल खान वेलफेयर ट्रस्ट के इश्तराक से 50 ख़ानदानों में रमज़ान राशन तक़सीम किया। साबका रवायात को बरकरार रखते हुए सदर अवामी तहरीक रावलपिंडी ग़ुलाम अली ख़ान के ऑफिस बंगश कॉलोनी में राशन तक़सीम का इंतज़ाम किया गया। इस मौके पर ग़ुलाम अली ख़ान के फ़र्जंद मोहम्मद हुसैन अली ख़ान, डायरेक्टर लाल खान ट्रस्ट मुदस्सिर बशीर, इंचार्ज लाल खान वेलफेयर ट्रस्ट रावलपिंडी कमर हाशमी, शेख जावेद आलम, राजा सलीम, राजा आसिफ, उसामा नाज, फैज़ान अहमद दीगर भी मौजूद थे। इस मौके पर ग़ुलाम अली ख़ान ने टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए कहा कि पाकिस्तान अवामी तहरीक मिनाज वेलफेयर फाउंडेशन के प्लेटफार्म से मुस्तहिक और ज़रूरतमंद ख़ानदानों को रिलीफ देने का काम जारी रखे हुए है। उन्होंने मुखय्यर अज़ात से अपील की कि वो हमारे साथ तामन करें तो इलाके के मज़ीद मुस्तहिकीन भी मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट एंड सेकेंडरी एजुकेशन रावलपिंडी के ज़ेर एहतमाम जारी इम्तहान मैट्रिक सालाना 2023 के सिलसिले में चेयरमैन तालीमी बोर्ड रावलपिंडी मोहम्मद अदनान खान ने मुख्तलिफ तालीमी मराकज़ के दौरे किए। उन्होंने गवर्नमेंट हाई स्कूल रसूबा और गवर्नमेंट हाई स्कूल झामरा ज़िला चकवाल के इम्तहानी मराकज़ का दौरा किया। दौरे के बाद मीडिया से गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा कि इम्तहानी मराकज़ की कड़ी निगरानी रोज़ाना की बुनियाद पर की जा रही है। इम्तहानी इंतज़ामात को शफाफ बनाने के लिए किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। तमाम इंस्पेक्शन टीमें, चेयरमैन स्क्वाड, स्पेशल स्क्वाड, मोबाइल इंस्पेक्टर्स, विजिलेंस कमेटियाँ फील्ड में मौजूद हैं। तमाम ज़िले अफसरान रोज़ाना की बुनियाद पर रावलपिंडी डिवीज़न के हर ज़िला और तहसील में कायम इम्तहानी मराकज़ का दौरा कर रहे हैं, अपने दौरे की रिपोर्टें बोर्ड ऑफ ऑफिस को इरसाल कर रहे हैं। इन रिपोर्टों की रोशनी में इंतज़ामात को मज़ीद मौसर बनाया जा रहा है। इम्तहानी मराकज़ पर डेट शीट के मुताबिक पर्रा वक्त पर पर्चा तकसीम किया जा रहा है और दूर दराज इम्तहानी मराकज़ में जहाँ पर्चा 5 या 10 मिनट ताख़ीर से शुरू होता है वहाँ शामिल इम्तहान उम्मीदवारों को इजाफी वक्त दे दिया जाता है। कमिश्नर रावलपिंडी के हिदायत पर तमाम अज़ला के डिप्टी कमिश्नर्स और तमाम तहसील के असिस्टेंट कमिश्नर अपने अपने ज़िला और तहसील में कायम इम्तहानी मराकज़ का दौरा कर रहे हैं। कमिश्नर रावलपिंडी की इम्तहानी अमूर में ज़्यादा दिलचस्पी काबिल स्तइश है और मैं बज़ात खुद भी दूर दराज इम्तहानी मराकज़ का दौरा कर रहा हूँ ताकि तमाम इम्तहानी अमूर की निगरानी और इंतज़ामात का जायज़ा ले सकूँ।
کنٹرولر امتحان ساجد محمود فاروقی نے بھی مختلف امتحانی مراکز کا دورہ کیا۔ انہوں نے گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول سوہاوا، گورنمنٹ ایسوسیٹ کالج سوہاوا، فوجی فاؤنڈیشن اسکول سوہاوا، گورنمنٹ ہائی اسکول ملال مغلاں، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول ملال مغلاں، گورنمنٹ ہائی اسکول خانپور، گورنمنٹ ہائی اسکول جھامرا، گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول کلر کہار اور گورنمنٹ ہائی اسکول کلر کہار کا دورہ کیا۔ انہوں نے امتحانی مراکز کے دورے کے بعد گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امتحان میں دونوں سیشن کی نگرانی کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ امتحانی مراکز پر اچھی شہرت اور اہل اساتذہ کو تعینات کیا گیا ہے۔ یہ اساتذہ ہمارے بازو ہیں، ان کی بدولت ہم صاف اور شفاف امتحانات کرانے میں کامیاب ہو رہے ہیں۔ ڈیوٹی دینے والے اساتذہ کو چاہیے کہ وہ اپنی ڈیوٹی قومی فریضہ سمجھ کر ادا کریں اور شامل امتحان ہونے والے امیدواروں کو بہترین امتحانی سہولیات فراہم کریں۔ حکومت پاکستان کی طرف سے جوزرز پر سیل سیس کے ظالمانہ نظام کے نفاذ کے خلاف راولپنڈی کی تمام صرافہ یونینز کے زیر اہتمام مئی روڈ پر احتجاجی کیمپ کا انعقاد کیا گیا۔ اس موقع پر مرکزی صرافہ یونین کے صدر شیخ آصف ادریس، مئی روڈ کے صدر رانا عبدالقدوس، نیو صرافہ بازار کے صدر فیاض قریشی، جنرل سیکرٹری مئی روڈ ضیاء اللہ چوہان، نعیم سیٹھی، وسیم علی، شیخ حامد اسحاق اور دیگر وسیم علی، نعیم مغل، چودھری فیاض، نعیم جہانگیر، کاشف فیاض، اختر امین چودھری اور دیگر مقررین نے اپنے خطاب میں کہا کہ جولرز پر سیل ٹیکس کا نفاذ غیر قانونی ہے۔ ہم کس صورت بھی پوائنٹ آف سیل کو قبول نہیں کریں گے۔ ہم نے ہر فورم پر اپنی آواز اٹھانی ہے لیکن ہماری سنوائی نہیں ہو رہی، تو ہم نے احتجاج کا راستہ اختیار کیا ہے۔ آج کا یہ کیمپ اس احتجاج کا نقطۂ آغاز ہے۔ مقررین نے حکومت وقت سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جولری سیکٹر کے حقیقی نمائندوں کی مشاورت سے قانون سازی کرے۔ اگر حکومت نے ہماری بات نہ سنی تو اس احتجاج کا دائرہ کار پورے ملک میں پھیلا دیا جائے گا۔ امیر جماعت اسلامی پنجاب ڈاکٹر طارق سلیم نے کہا ہے کہ مہنگائی، غربت، ڈاکے، چوریاں ہر سال سے اقتدار پر قابض رہنے والے عمران خان اور نواز شریف کے تحفے ہیں۔ تھانے اور پولیس تحفظ کی بجائے عوام کے لیے عذاب بن چکی ہے۔ جماعت اسلامی جھونپڑی میں رہنے والے غریبوں کے حقوق اور ان کے مستقبل کے تحفظ کی جنگ لڑ رہی ہے۔ دولت والوں کو سلوٹ اور غریب کی تصدیق کرنے والے سیکورٹی افسران اپنی ذمہ داریاں پوری کرنے میں ناکام ہیں۔ اسٹریٹ کرائمز اور دن دہاڑے ڈاکے مقبول بن چکے ہیں۔ مساجد میں تراویح پڑھتے نمازی تک ان ڈاکوں سے محفوظ نہیں۔ آئی جی پنجاب بتائیں کیا ان کی ذمہ داری عوام کا تحفظ نہیں؟ سابقہ اور موجودہ کرپٹ حکمران ٹولے کے گرد تو سیکورٹی اثار بنائے جاتے ہیں، غریب آدمی کو لیٹروں کے راہ مکمل چھوڑ دیا جاتا ہے۔ جماعت اسلامی نے پنجاب کے تمام قومی صوبائی حلقوں میں دیانتدار امیدوار نامزد کر کے قوم کے سامنے پیش کر دیے ہیں۔ عوام سیاسی دہشت گردوں سے نجات چاہتی ہے تو جماعت اسلامی کے ترازو کا انتخاب کرے۔ انتخابی مہم کے سلسلے میں منعقدہ عوامی اجتماعات سے خطاب کرتے ہوئے صوبائی امیر نے کہا کہ بنی گالہ، رائے ونڈ اور بلاول ہاؤس جیسے محلات میں رہنے والے عوام کے مسائل اور محرومیت کا اظہار نہیں کر سکتے کیونکہ انہیں ان کے مسائل کا علم ہی نہیں۔ قوم کو 2 کمروں میں عام شہریوں کی طرح رہنے والے سراج الحق ان کے ایسے سپاہیوں کی ضرورت ہے جو وزارتوں، میئرشپس سمیت دیگر عوامی عہدوں پر رہے ہیں، لیکن ان کے لائف سٹائل میں فرق نہیں آیا۔ جماعت اسلامی قوم کے سامنے کرپشن فری کی ایک مثال ہے جس کے ممبران پارلیمنٹ، وزراء اور بلدیاتی نمائندوں میں سے کسی ایک پر بھی کرپشن اور اخلاقی جرائم کا معمولی دھبا بھی نہیں ہے۔ قوم نے ووٹ اور سپورٹ دی تو انہیں خوشحال، فلاحی اور محفوظ پنجاب اور پاکستان کا تحفہ دیں گے۔